महीने से जो मैं ऑफेयर हूँ तो दूसरी दफ़ा मुझे ये मौका मिला कि मैं इस फोरम पे आकर कुछ बात कर सकता हूँ। मुल्क के हालात तो आप जानते हैं। अब आप तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन, यहाँ पर इस मुल्क में आइन की क्या हालत है, जमहूरियत की क्या सूरत हाल है, मैं उससे ज़्यादा हमारी जो मीडिया की हालत है ज़रा उस पर बात हम करते भी रहे हैं, करते रहते भी हैं। और आज भी कोशिश करूँगा कि अपना मुकदमा जो मीडिया का है उसे जाने से पहले मेरा ये ज़ाती ख्याल, हम बड़े ऐसे से बात पिछले 20-25-30 साल से करते रहे कि इस मुल्क में निज़ाम बनाना मुश्किल, उस अच्छा निज़ाम बनाना और भी मुश्किल है। अगर आप निज़ाम को ख़राब और बर्बाद कर देंगे, उसको दोबारा खड़ा करना उससे भी ज़्यादा मुश्किल है। और हम उस निज़ाम को अब ख़राब कर रहे हैं। इस मुल्क में पार्लियामेंट रात को 12 बजे बगैर देखे आइन की तरमीम कर देती है। सुप्रीम कोर्ट में जो हालात हैं वो देखें आप, बाहर से ला के हाई कोर्ट्स में चीफ जस्टिस लगा दिए गए हैं। अब ये इदारे हैं पाकिस्तान के। मैं जब हमारे पे केसेस मेरे पे बनने शुरू हुए तो एक मशवरा मुझे ये दिया गया, कोशिश करें, खासकर जब पैमरा का पहला नोटिस आया और हम मुझ पे केस बना, कि कोशिश करें फैसला ही खिलाफ ना हो, क्योंकि आगे किसी जगह आपको रेमेडी नहीं मिलेगी। लेकिन हमारे मुल्क में इस वक्त जमहूरियत से ज़्यादा, जमहूरियत की जो हालत है, ज़्यादा अगर कहें कि मिनी मार्शल लॉ नुमा निज़ाम है तो शायद गलत नहीं होगा। लेकिन ये अब से हमारा मसला शुरू नहीं हुआ। मैं पहले भी ये कह चुका कि ये हाइब्रिड निज़ाम, इसने इस मीडिया को बहुत नुकसान पहुंचाया। जब पावर सेंटर सारे इकट्ठे हो गए, ऑपोजिशन तो हमेशा से हमारा एक नेचुरल एलाय रहा है, हमेशा से हमारी अलायंस रही है ऑपोजिशन के साथ। जब भी ऑपोजिशन होती है हम फ्रेंड्स विद द ऑपोजिशन। लेकिन ये जब से हुकूमत और फौज एक पेज पर आए हैं, उसकी सबसे बड़ी कैजुअलिटी पिछले 4 साल में मीडिया बना। हमारे साथ बड़ा मसला, मैं आपको अपनी ज़ात की मिसाल अगर कहें तो मैं दे भी देता हूँ। जैसे मैंने कहा कि पैमरा के नोटिस तो आए, फिर मुझे FBR के जब नोटिस आने शुरू हुए तो मेरे वकील ने एक दिन फ़ोन करके कहा, सर ऐसा कोई कानून नहीं FBR का जो हम पे ना लग गया होगा। मैं ये दावा तो नहीं करता, लेकिन मेरी ये खुशफहमी है कि शायद मैं पाकिस्तान के सबसे ट्रांसपेरेंट टैक्स पेयर्स में से। मैंने आज तक जो भी चीज़ खरीदी है वो को DC रेट पे नहीं खरीदी, मार्केट रेट पे खरीदी, सिर्फ इसलिए ताकि मैं सिस्टम को हुडविन करके कोई काम ना करूं। इसलिए मुझे बड़ा इस बारे में अपने ऊपर एक जोम रहा है कि मैं एक अच्छा टैक्स पेयर। लेकिन फिर जो FBR के निज़ाम ने मेरे साथ किया, मैंने किसी पूछा, उन्होंने कहा सर ये हम नहीं कर रहे, ये कोई और कर रहा। एक दिन मुझे लाहौर से, मेरे इन-लॉज लाहौर होते हैं, वहाँ से फ़ोन आया कि आप पर FIA का कोई फाइनेंशियल फ्रॉड की इंक्वायरी चल रही है। क्योंकि उनके सारे जो बैंकर्स थे उन्होंने फ़ोन करके उनको बताया कि उनको FIA की तरफ से खत आए फाइनेंशियल फ्रॉड के लिए कि काशिफ अब्बासी के खिलाफ ये है। तो उनके सारे अकाउंट्स, तो मेरे इन-लॉज तक के अकाउंट्स चेक किए गए। वो लोग जो पाकिस्तान में रहते भी नहीं, लेकिन मुझे से कोई इसलिए एतराज़ नहीं कि मुझे मेरे पास छुपाने को कुछ नहीं। जब FIA से चेक किया तो उस टाइम पता चला कि मेरा नाम किसी ब्लॉक लिस्ट पर भी है और मैं पाकिस्तान छोड़ के बाहर भी नहीं जा सकता। जब मैंने इसके बारे में एक ट्वीट की तो मुझे 10 फ़ोन और दोस्तों की तरफ से आ गए जो हमारे साथी दोस्त हैं, कहते हैं कि जॉइन द क्लब, हम भी पाकिस्तान से बाहर नहीं जा सकते। मेरी बीवी एक दिन अकाउंट अपना ऑपरेट करने बैंक गई, पता चला अकाउंट फ्रीज। वो मैंने उसके ऊपर ट्वीट की, बहुत से लोग दोस्तों के फिर मैसेज आ गए, जॉइन द क्लब, हमारे भी अकाउंट फ्रीज हो गए। मैंने तो सुना वो असद तूर मेरा छोटा भाई है, उसने तोते खरीदे थे, जिस शख्स से तोते खरीदे थे उसके अकाउंट भी फ्रीज थे। सो ये हालात, और ये मैं एक छोटी सी आपको मिसाल दे रहा हूँ, बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो शायद फिर किसी वक्त हम बात करेंगे। गुजारा इस हद तक रहती नहीं, बात इससे आगे भी जाती है, बहुत सी चीज़ें हमें कही जाती हैं, कन्वे की जाती हैं। सो हमारे लिए हालात बड़े मुश्किल, सिर्फ इसलिए एक तो जब आप ऑफर किया जाता है वो तो आपको ऑफर कर देते हैं। अब मैं अकेला ऑफर नहीं, मेरे ख्याल है बहुत से और दोस्त भी हमारे ऑफर है। तो ये मुकदमा सिर्फ मेरे अकेले का नहीं, ये मुकदमा उन तमाम दोस्तों का है जो टीवी पर बात करना चाहते हैं लेकिन उनको बात नहीं करने दी जाती। मैं तो बहुत कुछ देख चुका। मेरा पहली बैन मेरे पे आया था 2007 में, मेरे पे 2020 में ब्लास्फेमी भी लगाई थी एकदम, और मेरे में मस्जिदों में तकरीरें भी हुई मेरे खिलाफ। लेकिन ये निज़ाम तो ये तो हम भुगतते आ रहे हैं पिछले बहुत अरसे से, लेकिन ये 4-5 साल में ये ज़्यादा ख़राब हो गया, ये ज़्यादा सख्ती आ गई है इसमें। इट्स बिकम ईजी कि किसी एक पॉलिटिकल व्यू को या किसी भी वजह, किसी शख्स के व्यू को कंट्रोल ज़बरदस्ती जोर से करने की कोशिश की।
اور اب پیکا بھی آ گیا. مجھے یاد ہے جب پچھلی حکومت میں پیکا آیا تھا تو پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ہم نے ایک کیمپ لگایا, ہم سارے اس میں تقریریں کرتے تھے, اپوزیشن آتی تھی. لیکن اس دفعہ پیکا لگا, اس دفعہ ہم کسی جگہ نہ کیمپ لگا رہے ہیں, نہ صحافی اکٹھے ہو کے کسی چیز کے خلاف اپنی چیز کے لیے احتجاج کر رہے ہیں, لیکن لیبلنگ ہم سارے کر دیتے ہیں. جو شخص کہتا ہے کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی تو اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ اس لیے کریں کیونکہ آپ ایک خصوصی جماعت کی وجہ سے یہ کام کریں. حالانکہ 2018 کے الیکشن میں مجھے یاد ہے میری یہی بحث اس وقت کے فوجیوں سے بھی ہوئی تھی, جب میں کہتا تھا کہ پری پول تو ہوئی ہے, تو جب وہ کہتے تھے کہ آپ کیسے یہ ٹی وی پر بیٹھ کے کہہ سکتے ہیں. لیکن مسئلہ یہاں پر یہ کہ آپ اس کی سزائیں دینی شروع کر دیں. پہلے ہی لیکن پچھلے 4-5 سال میں جیسے میں نے کہا کہ یہ بہت زیادہ بڑھنا شروع ہو گیا. FIA کے مقدمے, مجھے نہیں پتا, نیب جاؤں گا تو شاید نیب کا بھی کوئی مقدمہ بنا ہو, FBR, پیمرا, کوئی چیز انہوں نے چھوڑی نہیں کہ جس کا سامنا ہمیں نہ کرنا پڑا ہو. یہ بھی 2-3 مہینے میں تھوڑا سا سکون آیا. 25 سال میں نے جرنلزم کیا ہے, میں نے اتنے سخت حالات میرا خیال ہے جرنلسٹ کے لیے. خیر میں جب بات کرتا ہوں دوستوں سے کہ یار یہ بھی ہوا ہے, وہ کہتے ہیں ہمارے ساتھ پچھلے دور میں یہ ہوا تھا. اگر کہیں کہ یہ دھمکی آئی تھی, کہتے ہیں ہمیں بھی یہ دھمکیاں آئی تھی. سو یہ پچھلے کچھ عرصے میں تو کچھ زیادہ یہ کام بڑھ گیا ہے. متی اللہ جان میرا بھائی بیٹھا ہے یہاں پہ, آپ کو فوٹیجز تو یاد ہوں گی جب اس کو اٹھانے کی کوشش کی گئی تھی. یہ سب اب ایک روٹین بنتی جا رہی ہے. میں ان لوگوں کو, اپنے دوستوں کو جو ٹی وی پر بیٹھ کے آج پروگرام کر رہے ہیں, داد دیتا ہوں کہ وہ پروگرام کریں جس ماحول میں وہ پروگرام. میں بہت سے دوستوں سے, آپ تو میرے بھائی ہیں سارے, میں ان سے ملتا ہوں, وہ کہتے ہیں یار پچھلے ہفتے ہم پالیٹکس پہ بات نہیں کر سکتے کیونکہ وہ پریشر بہت تھا. تو کسی نے اسپورٹس پہ بات کر لی, کسی نے فارن افیئرس, اور یہ جب فارن ایشوز آتے ہیں تو شکر کرتے ہیں کہ کوئی فارن ایشوز آئے, کیونکہ وہ پالیٹکس پر بات کرنا اس ملک میں اتنا مشکل ہو گیا ہے کہ جو لوگ بات کر رہے ہیں, میں ان آل آنیسٹی میں ان کو داد دیتا ہوں کہ شاید آف ایئر ہونا زیادہ آسان ہے, آن ایئر ہونا زیادہ مشکل ہے. بہت سے لوگ جب یہ اپنی فرسٹریشنز ہم سارے بیٹھتے ہیں, وہ فرسٹریشن میں روز کہ کس طرح لوگ ہمارے دوست صحافی فرسٹریٹڈ ہیں اس ٹائم, کہ کس حد تک پابندی ہے, کہ کس حد تک جا کے کہا جاتا ہے کہ یہ نہیں چلے گا, یہ نہیں چلے گا, یہ گیسٹ نہیں آئے گا. جس دن رات کو کوئی گیسٹ آئے, ایک میسج آیا تھا کہ یہ گیسٹ ٹی وی پر نہیں آئے. سو یہ ہے وہ ماحول جس میں بہت سے لوگ ہم کام کر رہے ہیں, اور بہت سے لوگ جن کو کام نہیں کرنے دیا جاتا. اس ملک میں اگر ہماری جمہوریت اور آئین کے ساتھ جو حالات ہیں وہ اس وجہ سے بھی خراب ہوتے جا رہے ہیں, کیونکہ میڈیا جب وہ بات نہیں کر پائے گا تو ظاہر ہے وہ جو اسپیس میڈیا کریٹ کرتا ہے سیاسی جماعتوں کے لیے, اپوزیشن سیاسی جماعتوں کے لیے, اچھے جو اصول ہیں ان کے لیے, وہ اسپیس ختم ہو جاتی ہے. آج میرے بہت سے دوست ٹی وی پہ بیٹھ کر بہت پریشرز کے اندر کام کر رہے ہیں اور وہ ان بہت سے ایشوز پہ بات نہیں کر سکتے. امید کرتے ہیں کہ سینس ول پریویل. ابھی شاید خاقان عباس صاحب نے بھائی میرے کہا کہ میڈیا میں آواز اب نہیں اٹھ سکتی ہے, اس کی یہی وجہ شاید سے کیونکہ میڈیا میں آواز اٹھانے کی اب اجازت نہیں دیتے. کیا ٹاپکس آئیں گے, نہیں, کچھ ٹاپکس کی اجازت, کچھ لوگوں کو بلانے کی اجازت نہیں. سو اس لیے یہ بہت قدغنے, بہت پابندیاں ہیں جس کے اندر یہ میڈیا کام کر رہا ہے. اور یہ لڑائی آپ کی ظاہر ہے, لیکن ہمیں ایز میڈیا ہم نے ماضی میں بہت لڑائیاں لڑی ہیں.